बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आकाए नामदार फ़ख्रे दो जहाँ सरवरे कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक ने कब पैदा फरमाया? क्या नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी कायनात की तख्लीक से पहले वजूद में थे? क्या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा फरमाया गया? क्या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तरह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी सजदा करवाया गया? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सी मिट्टी से पैदा फरमाया गया? नाज़रीन, तो आज की वीडियो में हम ये सब जानेंगे। ये वो सवालात हैं जो कि हमारे जहनों में अक्सर घूमते रहते हैं, लेकिन हम इनके जवाबात नहीं तलाश कर पाते। आज की वीडियो में इन्हीं सवालात के जवाबात हदीस और कुरान की रोशनी में दिए जाएंगे। कुरान और हदीस की तमाम तशरीहात और तफसीरात छानने के बाद अव्वल ता आखिर हमें यह मालूम होता है कि पूरी बज़म कौन और मकान में महबूबियत आला के मुकाम पर एक ही ज़ात और एक ही शख्सियत फ़ाइज़ है, और बेशक वो नबी आखिर इल्ज़ामा ताजदार कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ात है। भला उस ज़ात से भी अफजल कोई हो सकता है जिसके लिए अल्लाह पाक ने तमाम मखलूक़ात की तख्लीक की? महबूब अगर आपको पैदा ना करता तो कायनात हस्त व बूत को भी वजूद में ना लाता। आएँ सबसे पहले हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर की तख्लीक की बात करते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तख्लीक के बाब में ये बात ज़हन नशीन कर लें कि आइमा अक़ाइद के नज़दीक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर की तख्लीक के एतबार से पूरी कायनात पर हकीकी अवलियत हर किस्म के शक व शोबा और इख्तिलाफ से बलातर है। तमाम आइमा इस बात के कायल हैं कि नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे पहले तख्लीक किया गया। इमाम तिरमिज़ी हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत करते हैं, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, अल्लाह ने सबसे पहले कौन सी चीज़ पैदा फरमाई? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जाबिर, बेशक अल्लाह पाक ने तमाम मखलूक को पैदा करने से पहले मेरे अनवर अपने नूर के फैज़ से पैदा फरमाया। फिर मेरे अनवर मशीयत इलाही के मुताबिक जहाँ चाहता सैर करता रहा। उस वक्त से ना लूह था, ना कलम थी, ना जन्नत, ना दोज़ख, ना आसमान और ज़मीन, ना सूरज, ना तारे, और ना कोई फ़रिश्ता, ना कोई जिन और इंसान। फिर जब अल्लाह पाक ने इरादा फरमाया कि मखलूक़ात को पैदा करे तो उस नूर को 4 हिस्सों में तकसीम कर दिया। नूर के पहले हिस्से से कलम को पैदा किया, दूसरे से लूह और तीसरे से अर्श को, जबकि चौथे हिस्से को फिर मज़ीद 4 हिस्सों में तकसीम किया। पहले हिस्से अर्श उठाने वाले फ़रिश्ते, दूसरे से कुर्सी, तीसरे से बाकी तमाम फ़रिश्ते, और फिर चौथे हिस्से को मज़ीद 4 हिस्सों में तकसीम किया। पहले से आसमान, दूसरे से ज़मीन, तीसरे से जन्नत और चौथे से दोज़ख को तख्लीक फरमाया। नाज़रीन, हदीस कुदूसी में अल्लाह पाक ने ख़ुद ही नूर मोहम्मदी से हर शय को तख्लीक फरमाने की वजह बयान फरमाई है। इरशाद बारी ताला है, अगर मैं मोहम्मद को पैदा ना करता तो ना आदम को पैदा करता और ना ज़मीन और आसमान को। हज़रत इमाम कस्तालानी रवायत करते हैं कि नूरी मोहम्मदी को अल्लाह पाक ने हुक्म दिया कि अनवार अंबिया पर तवज्जो करे, बस उस नूर ने सब अनवार को ढांप लिया। तो अल्लाह ने अनवार अंबिया से इरशाद फरमाया कि ये मेरे महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर है, अगर इन पर ईमान लाओगे तो तुम्हें शर्फ़ नबूवत से सरफराज फरमाया जाएगा। उसका ज़िक्र कुरान पाक में अल्लाह पाक यूँ फरमाता है, यानी याद करो उस वक्त को जब अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया से ये अहद लिया कि जब मैं तुम्हें किताब और हिकमत अता करके मबऊस करूँ तो इसके बाद आपके पास मेरा प्यारा रसूल आ जाए, तुम सब इस पर ईमान लाना और उसके मिशन की मदद करना। इमाम तिरमिज़ी हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत करते हैं कि साहबा ने पूछा, या रसूलल्लाह, आपको नबूवत कब अता फरमाई गई? तो रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस वक्त जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अभी रूह और जसद के दरमियान में थे, यानी उनके तन में अभी जान भी ना आई थी। अहकाम इब्नुल क़त्तान में हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन से रिवायत है
کہ انہوں نے اپنے والد حضرت امام حسین اور انہوں نے اپنے والد حضرت علی سے روایت نقل کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں آدم علیہ السلام کے پیدا ہونے سے 14,000 برس پہلے اپنے پروردگار کے ہاں ایک نور تھا۔ صحیح مسلم میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کی تخلیق سے 50,000 قبل، جس وقت اس کے اقتدار اور سلطنت کے عرش و عالم مادی میں فقط پانی پر تھا، نیچے صرف پانی تھا اور اوپر اسی کو معلوم یہ ہے کیا تھا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے جو کچھ امام الکتاب یعنی لوح محفوظ میں لکھا، اس میں ایک بات یہ تھی، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے آخری نبی ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو آپ کو نام کے ساتھ ابو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کنیت سے بلایا۔ آپ نے عرض کی، باری تعالیٰ میری یہ کنیت کیسے ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اپنا سر اٹھاؤ۔ آپ نے اوپر دیکھا تو عرش پر نور محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جلوہ گر تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا، باری اللہ تعالیٰ یہ نور کس کا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور ہے، یہ تیری اولاد میں سے ہوں گے، ان کا نام آسمانوں میں احمد اور زمین پر محمد ہے۔ اگر میں اسے پیدا نہ کرتا تو نہ تمہیں پیدا کرتا اور نہ زمین و آسمان کو پیدا فرماتا۔ یہ تو تھی نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تخلیق۔ اب سوال یہ ہے کہ نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جسد محمد پہ کیسے داخل کیا گیا، یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جسد مبارک کیسے بنایا گیا؟ اس بارے میں حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ نے نبی آخر الزماں سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پیدا فرمانے کا ارادہ فرمایا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ ایسی مٹی میرے پاس لاؤ کہ جو میرے محبوب کے جسم اطہر کی تخلیق کے لائق ہو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام 3 دفعہ زمین سے مٹی لے کر گئے، لیکن اللہ پاک نے فرمایا یہ مٹی میرے محبوب کے لائق نہیں۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام یثرب کی زمین پر اترے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روضہ مبارک والی جگہ سے سفید مٹی لے کر بارگاہ خداوندی میں حاضر ہوئے۔ امر خداوندی سے اس کو تسنیم کے پانی سے گوندا گیا، جنت کی نہروں میں دھویا گیا، اور پھر اللہ پاک نے نور نبوت کو جو کہ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے 14,000 سال پہلے اور زمین و آسمان کی تخلیق سے 50,000 سال پہلے پیدا فرمایا تھا، روضہ مبارک کی سفید مٹی میں رکھ کر اس کو لوح قلم، عرش و کرسی، زمین و آسمان ہر جگہ پھرایا تاکہ ہر شے اللہ کے محبوب کے شرف و فضل کو پہچان لے۔ جس رات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور انور حضرت آمنہ کے بطن میں داخل ہوا تو وہ جمعے کا دن تھا۔ اس رات کے دوزخ کو بند کر دیا گیا اور جنت کے دروازے کھول دیے گئے اور ٹھنڈی ہوائیں زمین پر چلا دی گئی، اور ایک منادی نے پوری کائنات میں ندا دی، سب گواہ ہو جاؤ کہ چھپا ہوا انوار اپنی والدہ کے بطن میں آ چکا ہے، جہاں اب اس کے جسد عنصری کی تکمیل ہوگی اور وہ لوگوں کے لیے رہبر و بشتری بن کر دنیا میں تشریف لائے گا۔ روایت ہے کہ اسی دن سے قریش پر سے سخت و قحط کا خاتمہ بھی ہو گیا۔ ناظرین، سورج، چاند، ستارے، زمین و آسمان، یہاں تک کہ پوری کائنات نور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا ہے، اور ربیع الاول اہل محبت کا مہینہ ہے۔ اللہ پاک ہمیں اس مہینے کے فیض و برکات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اہل ایمان، اہل محبت و عشق بن سکیں، ہمارا نام تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشقوں میں لکھا جائے۔ آمین ثم آمین۔ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، کمنٹ اور شیئر کریں، اور میرے چینل اصفیہ یوسف کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔